अस्सलाम वालेकुम मतियुल्लाह जान MJ TV एक बड़ी अहम खबर आपको बताने जा रहे हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जो बड़े बड़े मुजरमों की अपीलें क्रिमिनल केसेस में फौजदारी मुकदमात में सुनी जाती हैं, तो वहाँ पे रियासत की तरफ से भी वकला पेश होते हैं और मुजरमों को सज़ा दिलवाने के लिए रियासत की तरफ से पेश होने वाले वकील को प्रोसिक्यूटर कहते हैं। मगर रियासत की तरफ से जो पेश होने वाले प्रोसिक्यूटर्स इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पिछले 6 साल से पेश होते रहे हैं, जिनको स्टेट काउंसिल भी कहते हैं, यानी रियासत का वकील, उनके बारे में ये इंकशाफ हुआ है। और MJ TV को ज़राए से मालूम हुआ है कि पिछले 6-7 साल में सैकड़ों जो रियासत की तरफ से पेश होने वाले वकील हैं वो मुफ्त काम करते रहे हैं। उनको ना तो रियासत ने कोई कानून बनाया था उनको तनख्वाह देने का, और ना ही उन सैकड़ों वकीलों ने कभी संजीदगी से कोशिश की कि उनको रियासत की तरफ से फीस दी जाए अपने काम की। क्या वजह है कि सरकारी वकील मुफ्त में बड़े बड़े मुजरमों के सामने पेश होते रहे हैं। और एक अंदाजे के मुताबिक सिर्फ 2022 में 1000 से जायद मुकदमात का फैसला किया गया है, और इन मुकदमात में बड़े बड़े मुजरम यानी कि कातिल, डाकू, चोर और दूसरे मुजरम भी जो हैं वो अपनी अपीलें लेके हाई कोर्ट में आते रहे हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक ऑफिस है एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद का, जो कि इस्लामाबाद की इंतज़ामिया की तरफ से मुख्तलिफ मुकदमात में पेश होता है। और इस ऑफिस के अंदर सरकार के वकीलों की एक टीम होती है, और उस जो प्रोसिक्यूशन की नुमाइंदगी भी करती है, यानी सरकार के वकला की नुमाइंदगी करती है। और पिछले 6-7 साल से सैकड़ों के करीब ऐसे वकला जो हैं वो सरकार की तरफ से इन बड़े मुजरमों के खिलाफ पेश होते रहे हैं। एडवोकेट जनरल जो इस वक्त हैं जहांगीर जदून एडवोकेट, उनके साथ भी मतियुल्लाह जान MJ TV ने बात की है और यही सवाल उठाया है कि तकरीबन 6-7 हज़ार अपीलें जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जिनका फैसला हुआ है पिछले 6-7 साल में, उन अपीलों में रियासत की तरफ से पेश होने वाले सरकारी वकला आखिर क्यों मुफ्त काम करते रहे हैं और रियासत क्यों खामोश तमाशाई बनी रही है। अब एडवोकेट जनरल जहांगीर जदून ने इस हवाले से क्या बताया, आइए आपको सुनाते हैं उनका इंटरव्यू और उनका मौक़िफ़, जिस दौरान वो मज़ीद भी बड़े दिलचस्प इंकशाफात कर रहे हैं। हमारे साथ मौजूद हैं एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद जनाब जहांगीर जदून साहब, जो कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर वफाकी हुकूमत की नुमाइंदगी करते हैं। जहांगीर जदून साहब, थोड़ा सा कुछ आदाद शुमार पहले बता दें कि कितने मुकदमात इस वक्त ज़ेर समात हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने, और फिर उसके बाद कितनों का फैसला आपके होते हुए हुआ है, और 2015 से जब से ही आपका एडवोकेट जनरल का ऑफिस बना है अब तक कितने केसेस जो हैं वो डिसाइड हो चुके हैं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपको ज़रा तस्दीक कर दूँ कि हम जो है फेडरल गवर्नमेंट की नुमाइंदगी नहीं करते, बल्कि जो ICT है प्रोविंशियल गवर्नमेंट है उसकी नुमाइंदगी करते हैं एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद की। जी जी। अब उसमें ये है कि जब से एडवोकेट जनरल ऑफिस बना है, ये एक प्रेसिडेंशियल आर्डर था 2015 में, उसके तहत ये ऑफिस बना है। और क्योंकि यहाँ पे प्रोविंस नहीं है ICT का, तो इसलिए ना तो गवर्नर है ना प्रोविंशियल असम्बली है, तो जो ऑफिस है एक स्पेशल ऑर्डर के तहत इसको क्रिएट किया गया। मजबूरी ये थी कि जब हाई कोर्ट इस्टेब्लिश हो गई है और इस्लामाबाद बार कौंसिल बन गई थी, तो उसके लिए ज़रूरी था कि एडवोकेट जनरल का ऑफिस होना, क्योंकि एडवोकेट जनरल ऑफिस जो है वो चेयरमैन भी होता है इस्लामाबाद बार कौंसिल का, और फिर प्रिंसिपल लॉ ऑफिसर होता है जो कोर्ट के अंदर होता है। तो उससे फिर ये ऑफिस क्रिएट हुआ। वो बोर्ड पे आपके सामने लिखे हुए जो 3-4 एडवोकेट जनरल पहले आए, और मेरी अपॉइंटमेंट जो है वो मई 2022 में हुई। तो ये क्या मामला है कि आप नौजवान वकीलों को एडवोकेट जनरल ऑफिस जो है वो हायर करता है कि हाई कोर्ट के अंदर इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी की जो इंतज़ामिया है उसकी जो अपीलें हैं या उससे मुतल्लिक जो केसेस हैं उसमें पेश हों, तो इन नौजवान वकीलों को किस तरीके से हायर किया गया है, इसकी क्या टर्म्स एंड कंडीशन हैं, किस कानून के तहत इनको हायर किया गया है, और ये कितने लोग हैं इस वक्त जो काम कर रहे हैं एडवोकेट जनरल ऑफिस के साथ। अब देखें, एडवोकेट जनरल ऑफिस जब क्रिएट हुआ है तो सिर्फ इसका अभी तक जो है ना, एक जो एडवोकेट जनरल ऑफिस
ون पोस्ट जो है ना वही प्रेसिडेंशियल आर्डर के तहत लिखी होती है। इसका कोई एंसिलरी स्टाफ जो है अपना नहीं है, और दूसरा कोई एडिशनल एडवोकेट जनरल नहीं है, असिस्टेंट एडवोकेट जनरल नहीं थे अभी तक, और अभी तक किसी की अपॉइंटमेंट नहीं हुई। वाहिद आप हैं एडवोकेट जनरल, हाँ जनरल जी, इस्लामाबाद। इस्लामाबाद। तो उसके वक्तन फ़क्तन समरी मूव होती रही है, लेकिन फाइनली अभी जाके कोई 20 एक दिन पहले प्रेसिडेंशियल आर्डर को अमेंड किया है, और अभी एक पोस्टें जो है वो उन्होंने कहा जी अभी आप रिक्रूटमेंट करें। तो अभी उसके जो रिक्रूटमेंट रूल्स हैं वो प्रोसेस में है, जब वो बन जाएंगे तो फिर हम एडिशनल एडवोकेट जनरल भी, असिस्टेंट एडवोकेट जनरल भी, और हमारा जो एंसिलरी स्टाफ है वो भी उसके अंदर हम हायर कर लेंगे। अभी आपने कहा कि अभी जाके ये रूल्स में तरमीम कर दी गई है सदारती हुक्मनामे में, प्रेसिडेंशियल ऑर्डर में, और अब आपको इजाज़त दी गई है रिक्रूटमेंट की। तो ये 2015 से अभी तक कैसे काम चलाया जा रहा था? इस्लामाबाद इंतज़ामिया अपने मुकदमात में कत्ल के, डकैती के, चोरी के बड़े संगीन मामलात जिसमें स्टेट जो है वो फ्रीक होती है, उसमें कैसे एडवोकेट जनरल ऑफिस जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में काम चला रहा था? अब ये देखें कि जो क्रिमिनल ट्रायल के लिए इनिशिएटिव होता है वो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स में होता है, और जहाँ पे डेथ पेनल्टी भी होती है, एक्विटल भी होती है, या ट्रायल होता है केस का। इस्लामाबाद हाई कोर्ट एज ए एपेलेट कोर्ट उसको देखती है कि क्या कोर्ट ने जो एविडेंस है वो सही रिकॉर्ड की है, या कन्विक्शन बनती है, या एक्विटल होती है। तो जो नीचे वाला प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट है उसका एक जो चीफ कमिश्नर ऑफिस है प्रोविंशियल गवर्नमेंट, उन्होंने एक प्रॉपर उनकी अपॉइंटमेंट भी की हुई है। फेडरल पब्लिक कमीशन के ज़रिए कोई 5 के 7 प्रोसिक्यूटर जो है वो काम कर रहे हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर मसला ये था कि यहाँ पे प्रोविंस लेवल पे कोई प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट नहीं था। तो हमने जो जब जून से इस्लामाबाद बना है उस वक्त तो इस्लामाबाद के लिए कोई स्पेसिफिक लॉज नहीं थे। तो इसका निज़ाम चलाने के लिए उन्होंने एक जो प्रेसिडेंशियल आर्डर था 1970 का, उसमें यह था कि आप बाई एडॉप्शन जो है पंजाब की लॉ जो है ICT में अडॉप्ट करेंगे। पहले जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट नहीं थी तो हमारा बेंच जो है रावलपिंडी था, उसके सारे केस, या कोई स्पेशल कोर्ट नहीं होती थी तो हम रावलपिंडी में जाते थे। तो उसके बाद जो हमारा जो एडवोकेट जनरल ऑफिस है इसके साथ कोई प्रोसिक्यूशन का हाई कोर्ट लेवल पे कोई डिपार्टमेंट नहीं है, ना ही कोई प्रोसिक्यूटर जनरल है, ना ही हमारे प्रोसिक्यूटर है। तो उस एक मतलब एक मशीनरी को चलाने के लिए तो फिर उसमें हमने एक जो पंजाब का लॉ डिपार्टमेंट मैनुअल है उससे हेल्प लेके तो हमने ये स्टेट काउंसिल भी अपॉइंट किए हैं, और जो एडवोकेट जनरल है वो भी एज ए प्रोसिक्यूटर जो है पब्लिक प्रोसिक्यूटर काम कर रहे हैं। हमने से मुराद के स्टेट काउंसिल आपने आके अभी अपॉइंट किए हैं? 2015 से पहले क्या होता रहा? 2015 से अभी तक क्या होता रहा? स्टेट काउंसिल देखें जितने भी अभी चल रहे हैं ये पहले से चले आ रहे हैं। 2000 कोई आते हैं, साल 2 साल काम करते हैं, छोड़ जाते हैं, तो फिर नए स्टेट काउंसिल आ जाते हैं। तो मैंने अभी स्टेट काउंसिल जो है इनको सिर्फ सिक्योरिटाइज किया कि कौन सही काम कर रहा है या किसकी मतलब है स्टैंडिंग क्या है। अभी 2022 में आके आपने? नहीं, मैं अपने लेवल पे, वो सारे वही चल रहे हैं, पीछे वाले ही हैं। इसमें नहीं, कब से चल रहे हैं ये स्टेट काउंसिल? ये कोई 2016 से चल रहे हैं, कोई 15 से चल रहे हैं, कोई 17 से चल रहे हैं। और ये कितने हैं ये अभी तो आपके सामने है ना नोटिफिकेशन, ये 16 अभी काम कर रहे हैं। नहीं, ये जो 16 बंदों का नोटिफिकेशन आपने जारी किया है और ये सामने पड़ा है, ये एडवोकेट जहांगीर जदून एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद के दस्तखतों से ये 16 नौजवान वकीलों का नोटिफिकेशन जारी हुआ है जो स्टेट की नुमाइंदगी करते हैं हाई कोर्टों के अंदर। मगर जहांगीर जदून साहब 2015 से ऑनवर्ड कोई ऐसा नोटिफिकेशन था पहले किसी ने जारी किया, या कैसे काम चलता था, या जुबानी कलामी लोगों को रखा हुआ था, वो क्या सिस्टम था? अब देखें ना, ये आप अनफॉर्चुनेटली देखें, वैसे तो मैंने कहा डिपार्टमेंट ही नहीं है, तो एक काम चलाने के लिए उन्होंने कहा स्टेट काउंसिल आप जो काम कर रहे थे, तो मेरे आते हुए तो मैंने कोई रिकॉर्ड में देखा नोटिफिकेशन कोई नहीं था। अभी पहली दफ़ा मैंने उनसे पूछा है, जज साहब ने भी एक क्वेश्चन उठाया, तो मैंने कहा जी मैंने जो लॉ डिपार्टमेंट मैनुअल है उसके अंदर जो प्रोविजन थी वो कोट करके हर एक कोर्ट के अंदर दे दिया है कि इस लॉ के तहत हमने ये स्टेट काउंसिल जो है अपॉइंट किया हुआ है, ये केस जो है वो प्लीड कर सकता है। अच्छा, ये जो आपने अभी अपॉइंट किए हैं 16 नौजवान वकला स्टेट काउंसिल हाई कोर्ट में पेश होने के लिए, हाई कोर्ट के मुअज़्ज़ज़ जजों के सामने पेश होने के लिए, इनकी कोई तनख्वाह आपने मुकर्रर की है, या 2015 से जो अभी तक दर्जनों नौजवान वकील पेश हुए होंगे स्टेट की तरफ से, उन्होंने कोई मुराद ली, कोई तनख्वाह ली? ये क्या सिस्टम चलता रहा है अभी तक? ये तो मैंने अभी आपको अर्ज़ किया ना कि यहाँ पे प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट नहीं है, तो अब डेली जो रूटीन के मामला हैं उनको चलाने के लिए हमने एक जो लॉ डिपार्टमेंट मैनुअल उसके अंदर प्रोविजन है कि एडवोकेट जनरल जो है वो क्रिमिनल बिजनेस को चलाने के लिए स्टेट काउंसिल अपॉइंट कर सकता है। अब इस पंजाब के अंदर जो है वो स्टेट आप प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट लाता है, उसका बजट आता है,
اب ہمارے اسلام آباد کے اندر بل جو ہے وہ لا منسٹری میں پڑا ہوا ہے پروسیکیوشن کا، ہائی کورٹ لیول کا، تو وہ امید ہے کہ انشاءاللہ اس گورنمنٹ کی پوری کوشش ہے کہ جلد سے جلد جو ہے جو پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ ہائی کورٹ لیول پہ اسٹیبلش ہو جائے، پراپر پروسیکیوشن ہو، وہ ہم پروسیکیوٹر پہ جو ہے جدید صاحب آپ کہنا کیا چاہ رہے ہیں؟ یہ سالوں سے 2015 سے لے کے ابھی تک سینکڑوں نوجوان وکلا نے اسٹیٹ کونسل کے طور پہ جو ہائی کورٹ کے ججوں کے سامنے پیش ہوتے رہے ہیں، اسٹیٹ کی طرف سے، ریاست کی طرف سے بڑے بڑے سنگین نوعیت کے مقدمات میں، تو وہ مفت پیش ہوتے رہے ہیں، ان کو کوئی فیس نہیں دی گئی۔ کیا فیسوں کا یا تنخواہ کا تعین کیا گیا ہے، نہیں کیا گیا؟ ذرا اس کی وضاحت کر دیں گے؟ یہ میں دیکھیں آپ کو یہ وضاحت کر رہا ہوں کہ ایک تو بات یہ کہ جب کوئی کرمنل ٹرائل آتا ہے اس میں کمپلینٹ کا اپنا وکیل بھی ہوتا ہے، وہ ڈیفنس کا بھی ہوتا ہے، مطلب یہ خدشہ نہیں ہوتا کہ اگر وہ اسٹیٹ کی طرف سے کوئی بندہ پیش نہیں ہوا تو کیس خدا نخواستہ بالکل خراب ہو جائے گا، کیونکہ اب یہاں پہ جو کمپلینٹ ہے وہ اپنا وکیل کرتا ہے ڈیفنس کو، اس میں کوئی پابندی نہیں ہے کہ کمپلینٹ وکیل نہ کرے۔ اب جو اسٹیٹ کونسل کے یہ وکیل پیش ہوتے ہیں اسسٹ کرنے کے لیے کرمنل میٹرز میں، یا کوئی ہماری ایڈوکیٹ جنرل آفس سے کوئی ایسی ریٹ پٹیشن آتی ہے، تو اس میں جتنے بھی میکسیمم اسٹیٹ کونسل ہے ہم دیکھتے ہیں کہ ان کا کم از کم جو ہے نا وہ 5 سے 7 سال یا اس سے زیادہ جو ہے وہ ہائی کورٹ کا ایکسپیرینس ہونا چاہیے، تو وہ ایکسپیرینس لوگ اب یہ جہاں تک تنخواہ کی بات ہے، یہ میں پرسنلی سمجھتا ہوں کہ ان کو ریمونریشن ملنی چاہیے، کیونکہ اب دیکھیں اسٹیٹ کے بیہاف پہ یہ پیش ہوتے ہیں تو ان کو مل چاہیے۔ تو میں نے بھی ٹیک اپ کیا ہے میٹر، اپنا چیف کمشنر کو اس سے بھی بتایا ہے، سیکرٹری انٹیریئر سے بھی بات کی ہے کہ جی اس کے لیے کوئی بجٹ جو ہے ایلوکیٹ ہونا چاہیے، تو انہوں نے کہا جی اب جو کیونکہ آئی سی ٹی کے میٹر چیف کمشنر دیکھتا ہے تو وہ بجٹ ایلوکیٹ کریں گے، تو جب وہ بجٹ ایلوکیٹ کریں ایک پراپر ڈپارٹمنٹ بن جائے گی تو پھر ڈیفینیٹلی ہم ان کو ریمونریشن پر کیس بھی دے سکتے ہیں، اس طرح کے پی کے اندر جو پروسیکیوشن ہوتی ہے ان کو پر کیس کے حساب سے دیتے ہیں، جی 1000 اور 2000 جو بھی اسٹیٹ کے، آپ کو پتہ ہے اسٹیٹ کی معیشیں فیسیں جو ہیں وہ کم ہوتی ہیں، اب ہم پرائیویٹ جو کیپیسٹی میں وہ اتنے کمپٹیٹیو نہیں ہوتی اسٹیٹ کے، اسٹیٹ اتنی پیسے دے کے ان کو ہائر کر سکے۔ مگر جدون صاحب آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں کہ جو مقتولین کے لواحقین ہیں، ریاست یہ کہہ رہی ہے کہ ان کا اپنا وکیل بھی ہوتا ہے، تو اس لیے آپ کا وکیل ہو یا نہ ہو، یا بغیر فیس کے ہو یا فیس کے ساتھ، اس سے فرق نہیں پڑتا، ریاست کی جو ذمہ داری ہے، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ 2015 سے ابھی تک جو سینکڑوں اسٹیٹ کے وکلا پیش ہوتے رہے وہ مفت پیش ہوتے رہے اتنے خطرناک مجرموں کے خلاف، اور آپ کے خیال میں وہ واقعی انہوں نے ریاست کا، اسٹیٹ کا مفت کیس لڑا ہوگا؟ یہ کس قسم کی ریاست ہے کہ مفت کام لیتی رہی ہے، ان نوجوان وکلا کو ایکسپلائٹ کرتی رہی ہے؟ ریاست جو ہے وہ یہ اتنا سنگین معاملہ ہے اور اتنے بڑے خطرناک کیسز، خطرناک مجرموں کے خلاف آپ نوجوان وکلا کو ابھی بھی یہ جو 16 بندوں کے آپ نے نوٹیفکیشن جاری کیا ہے، اس میں ان کی کوئی فیس، کوئی جو ہے امالومنٹس مقرر نہیں کی گئی، تو یہ آپ مفت کام لے رہے ہیں وکیلوں سے اتنے خطرناک کیسز میں، ہائی کورٹ میں اپیلوں کے، اور ہمارے معزز ججز بھی سنی جا رہے ہیں اور ان کو بھی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ یہ سنگین معاملہ نہیں ہے؟ یہ تو آپ بہت بڑی ایک بات کر رہے ہیں۔ ججز نے ایڈمنسٹریٹولی اس میٹر کو ٹیک اپ کیا ہے کہ 2015 سے ٹیک اپ کیا ہوا اور سنی جا رہے ہیں کیسز، وہ بھی وہ دیکھیں نا کیس تو جو ہے وہ ویسے مائکس اپوائنٹ کرتے ہیں جج صاحب کے لیے آئیں ہمیں اسسٹ کریں، مائکس کو کوئی جو ہے سیلری دی، وہ بہت بڑے بڑے کیس مائکس کی بات ہو رہا ہے، وہ فرینڈ آف دا کورٹ ہے، ریاست کی جو ذمہ داری ہے ریاست میں آپ کو کہ ایک قاتل کو سزا دلوانی ہے پروسیکیوشن نے، ایک ڈاکو کو جیل بھجوانا ہے اور ریکوریاں کروانی ہے، ریاست کی جو ذمہ داری ہے وہ مفت کیسز دیتی رہی ہے، وکیلوں سے مفت کیسز لڑواتی رہی ہے۔ دیکھیں نا ریاست کے اندر، اسٹیٹ کے اندر جو پولیس ہے وہ تنخواہ لے رہے ہیں، پولیس انویسٹیگیشن کرتی ہے۔ اچھا وکیل کی ضرورت نہیں ہے پھر ریاست کو؟ نہیں، وکیل پیش ہو رہے ہیں، ان میں دیکھیں وہ مفت پیش ہو رہے ہیں سر، وہ تو آپ دیکھیں نا، ہم وکیل کو اب ہمارے پاس اگر بجٹ نہیں ہے تو ہم ان کو پیسے، وہ والنٹیئر 6 سال سے ریاست کے وکلا کو مفت پیش کرواتے رہے، انہیں بغیر فیس دیے۔ میں تو ابھی 8 دن ہوئے نا میرے، نہیں آپ کو 8 دن ہوئے، لیکن 2015 سے یہ سلسلہ چل رہا ہے، اتنے خطرناک اپیلیں مجرموں کی ہائی کورٹ میں آئی ہیں، اور ریاست کے پاس پیسے نہیں ہے ریاست کے وکیل کو، اور یہ جو نوجوان وکلا آ جاتے ہیں مفت میں کام کرنے، نوجوان کو نہیں ہم دیکھتے، نہیں یہ جو وکلا تیار ہو جاتے ہیں، لیٹ سے 10 سالہ تجربہ ہے، آخر ان کا کیا ہے، ان کے پاس انٹرسٹ ہے کہ یہ کیوں آتے ہیں ایسے کیسز میں؟ نہیں دیکھیں اس میں کیس کی نوعیت ہوتی ہے، ہر کیس میں ہم دیکھتے ہیں کہ یہ اسٹیٹ کونسل، اس میں دیکھیں موسٹلی جو اسٹیٹ کونسل ہے یہ باہر سے پڑے ہوئے ہیں سارے، کوئی بیرسٹر ہیں، کوئی LLM کیا ہوا ہے، مطلب تو پھر ان کو اسٹیٹ کے لیے پیش ہونے کی ضرورت کیوں پڑتی ہے؟ کیا انٹرسٹ ہے ان کا اتنے بڑے سنگین مجرموں کے خلاف ریاست کی طرف سے پیش ہونے کے لیے؟ آپ کیسے اس بات کو یقینی بناتے ہیں کہ یہ جو ریاست کا مفت کیس لڑ رہے ہیں یہ مجرموں کے ساتھ نہ مل جائیں؟ کیسے، کیا آپ نے چیک رکھا ہوا ہے؟ یہ ہم نے اس طرح چیک رکھا ہوا ہے کہ ہم ان کی پہلے تو
خود دیکھتے ہیں نا کہ بندے کی انٹیگریٹی کی ہے. کیسے دیکھتے ہیں؟ ہم آپ پہ یقین کر سکتے ہیں کہ مطیع اللہ جان صاحب جو ہے وہ اچھے سر مجھے چھوڑیں، آپ کا کوئی معیار ہے، کوئی ٹی او آر ہے، کوئی قانون ہے، کوئی سی بی ہے، کوئی اخبار میں اشتہار دیتے ہیں، کیسے بھرتی کرتے ہیں؟ اخبار یہ بھرتی تو نہیں ہے نا، یہ تو ٹیمپریری بیسس پہ ہے. اس طرح آپ سمجھے کہ دیکھیں ہم نے ان کو کسی امپلائمنٹ پہلے سب سے پہلے بتایا کہ قانون ہی کوئی نہیں ہے، نہ کوئی رولز اینڈ ریگولیشن ابھی تک نہیں بنے ہوئے اسلام آباد کے اندر. پہلا جو اب اسٹارٹنگ پوائنٹ تھا وہ یہ تھا کہ اس کے اندر ہمارے کو ابھی تک ایک ڈپارٹمنٹ ہی نہیں بنا ہوا. اب ایڈوکیٹ جنرل کا آفس کا میں نے بتایا صرف ایک ایڈوکیٹ جنرل ہے، تو آپ مجھے کہیں ایڈوکیٹ جنرل آفس کس طرح کام کر رہا ہے؟ اچھا، آپ نے یہ نوٹیفکیشن جو نکالا ہے 16 بندوں کی تعیناتی کی ہے، ان 16 بندوں کی تعیناتی کے لیے آپ نے کیا معیار اپنایا ہے؟ کوئی اشتہار دیا ہے، کوئی سی وی آپ نے مانگے، کوئی انٹرویو کیا ہے؟ کس نے ان کی سلیکشن کی ہے؟ کون سا بورڈ تھا، کون سا پینل تھا؟ میں بتاتا ہوں. اب دیکھیں نا، بورڈ سلیکشن ایڈورٹائزمنٹ ہوتی ہے، رول کے تحت اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے. یہ جو اپوائنٹمنٹ ہے یہ آلریڈی کام کر رہے تھے پہلے ایڈوکیٹ جنرل آفس میں. صرف میں نے کہا ہے کہ پہلے سے مفت کام کر رہے تھے، مفت کام کر رہے اور آپ نے بھی ان کو کہا مفت جاری رکھو. میں اپنے گھر سے تو پیسے نہیں لا کے دے سکتا نا. دیکھیں کوئی بجٹ ہوگا تو دیں گے نا. بجٹ جب یہ جدول صاحب آپ کو اندازہ ہے آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ کتنے کیسز کا فیصلہ ہوا ہے ہائی کورٹ میں 2022 میں؟ کتنے کیسز ڈیسائیڈ ہوئے جو کرمنل اور خطرناک کیسز کیے؟ خطرناک تو اس میں مجرم نہیں تھے کوئی بھی؟ نہیں مجرم تو دیکھیں آپ 489 کا کیس آتا ہے میکسیمم اسلام آباد کے اندر. مجھے آپ مرڈر ریفرنس دیکھیں ادھر، قتل کے بھی اپیلیں آئی ہیں کہ نہیں؟ آپ مجھے بتائیں ٹوٹل کتنے کرمنل کیسز ڈیسائیڈ ہوئے ہیں 2022 میں؟ اس میں مکس سارے کیس ڈیسائیڈ ہوئے ہیں 2022 میں. تقریباً 1215 کیس ڈیسائیڈ ہوئے. 1215 کیسز صرف 2022 میں. اور اگر 2015 سے ریاست کچھ وکیلوں سے مفت کام لے رہی ہے تو 6-7 ہزار اوسطاً یہ کیسز ابھی تک ہائی کورٹ سے ڈیسائیڈ ہوئے ہوں گے جتون صاحب. اور ان 6-7 ہزار کیسز کے اندر خطرناک مجرموں کی اپیلیں بھی ہوں گی جو ہائی کورٹ میں آئی ہوں گی. تو یہ وکیل جو مفت ریاست کی طرف سے پیش ہوتے رہے ہیں، ان کا کیا انٹرسٹ تھا؟ اور وہ کہاں گئے وہ وکیل جنہوں نے یہ کیسز ڈیسائیڈ کر دیے؟ اور وہ ججز کون تھے کہ جو ان ریاست کی طرف سے پیش ہونے والے مفت وکلا کو سن کر فیصلے کرتے رہے ہیں؟ وہ 6 سال سے ہائی کورٹ کے کسی جج نے بھی اس کا نوٹس نہیں لیا. نہیں، ججوں نے بھی نوٹس لیا ہوا ہے. جج اب کسی وکیل کو یہ تو نہیں پوچھ سکتے کہ آپ نے اس میں فیس لی ہے، کتنی لی ہے، آپ کیس، وہ تو دیکھیں انہوں نے کیس دیکھنا ہے. نہیں تو جج جو ہے کسی وکیل کا اپوائنٹمنٹ لیٹر مانگے بغیر کیسے اس کو اجازت دے سکتے ہیں؟ یہ سارے وکیل ہیں، ایڈوکیٹ ہیں ہائی کورٹ، بے شک ایڈوکیٹ ہوں، ویسے بھی پیر ہو سکتے ہیں، لیکن ریاست کی طرف سے کوئی حکم نامہ آپ ججوں کو بھیجتے رہیں؟ ریاست کی طرف سے ہم نے یہ نوٹیفکیشن دیا ہے. ابھی آپ نے جو لکھا ہے ابھی 3 نومبر، 1 مہینہ بھی نہیں ہوا، اس سے پہلے کوئی ایسا لیٹر ہے؟ اس سے پہلے ایسا لیٹر نہیں تھا. مطلب وہ زبانی کلامی کہتے رہے کہ جی اس مجرم کے خلاف میں پیش ہو رہا ہوں. بھائی اس تو دیکھیں نا، اب جب اپنے ایڈوکیٹ جنرل آئے تو ان کو جب میری ذمہ داری جب مطلب بڑے مجرموں کے خلاف کوئی بھی پیش ہو کے کہہ دے کوئی نہیں، تو پھر جج صاحب کو کیا پتا؟ آپ نے تحریری طور پہ جج صاحب کو پہلے کوئی ریکارڈ پہ ایسا لیٹر ہے؟ جو اسٹیٹ کونسل پہلے پیش ہوتے رہے ہیں، جج صاحب کو پتا ہے کہ میری کورٹ میں کیسے پتا ہے جج صاحب کو؟ وہ تو انہوں نے دیکھا نا، جو پہلے ایڈوکیٹ جنرل آئے نا انہوں نے غالباً میں ان سے پوچھا ہے ابھی تک. جدون صاحب ہمارے کا ہاتھ پکڑ کے عدالت میں کہتے تھے یہ ہمارا کونسل ہے ایڈوکیٹ جنرل صاحب نے کنوے لازمی کیا ہوگا. کیسے کنوے؟ کوئی خط ہے ریکارڈ پہ؟ میرے پاس ابھی ریکارڈ پہ تو یہ تو بہت بڑا اسکینڈل ہے کہ ہزاروں کیسز جو ہیں بڑے مجرموں کے کسی بھی وکیل کا پیش ہونے پہ کہ جی میں ریاست کا وکیل ہوں ڈیسائیڈ ہوئے. ہزاروں کیس دیکھیں بغیر کسی اتھارٹی لیٹر کے لیٹر تو ان کے پاس ایڈوکیٹ ہے نا سارے. یہ ایڈوکیٹ کوئی اتھارٹی نہیں ہے، ریاست کی طرف سے، اسٹیٹ کی طرف سے، پروسیکیوشن کی طرف سے کوئی اتھارٹی لیٹر دیا گیا آج تک؟ پروسیکیوشن کی طرف سے دیکھیں نا، اب جج صاحب ایک وکیل کو الاؤ کرتے ہیں تو ٹھیک ہے. اچھا یہ جج صاحب کا قصور ہے اگر انہوں نے قصور نہیں ہے، ان کو پتہ ہی اسٹیٹ کونسل پارٹ ہوا ہے. کیسے پتہ ہے؟ وہ ذاتی طور پہ جانتے ہیں، ان کا کوئی رشتہ داری ہے؟ نہیں رشتہ داری نہیں. تو پھر کیسے پتہ ہے؟ کوئی لیٹر بھی نہیں ہے آپ کے پاس فائل میں؟ لیٹر دیکھو 6 سال ہائی کورٹ یا اپیلیں کیسے ڈیسائیڈ کرتی رہی ہے مجرموں کی؟ یہ تو آپ پھر جو ایڈوکیٹ جنرل اگر چلے گئے ہیں ان سے جا کے پوچھیں گے کہ آپ نے خود کس طرح کام کیے. جب باقی جو ہیں آپ اسٹیٹ کونسل ایڈوکیٹ جنرل جو چلے گئے ہیں ان میں سب سے پہلے میاں عبدالرؤوف صاحب تھے، پھر طارق محمود جہانگیری صاحب جو آپ خود ہائی کورٹ کے جج ہیں، اور پھر نیاز اللہ خان نیازی ایڈوکیٹ جنرل، اور اب آپ جہانگیر خان جدو. جی جی. تو 2015 فروری سے لے کے آج تک 7 سال ہو چکے ہیں جہانگیر جدون صاحب. کچھ وکلا ان 7 سال کے دوران 6-7 ہزار سے زائد کیسز میں پیش ہوئے ہیں ریاست کی طرف سے، لیکن کوئی اتھارٹی لیٹر ان کے پاس نہیں تھا. اور ہمارے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز نے تقریباً 6-7 ہزار اپیلیں نپٹائی ہیں. تو یہ مفت میں جو وکیل پیش ہوتے رہے ہیں اتنے خطرناک ملزموں کے خلاف. اب خطرناک 1-2 مجھے بتائیں نا، اب خطرناک اتنے کر 1-2 نام تو بتا.
एक भी ऐसा खतरनाक मुजरिम की अपील नहीं नहीं, है। आप एडवोकेट जनरल हैं, आप मेरी बताएं, बात- आप एडवोकेट जनरल हैं, आप नहीं, मुझे आप बताएं। खतरनाक है ना, तो इसको खतरनाक है कि आप समझते हैं कि वाइट ये गैप आप, अच्छा ये जो खत आपने लिखा ऑफिस मेमोरेंडम 16 बंदों का आपने कहा कि जी ये पेश होंगे, जी। ये खत आपने पहली बार लिखा है ना जजों को, और आपने रजिस्ट्रार इस्लामाबाद हाई कोर्ट को जी। सीसी किया है, PS2 ऑनरेबल जजेस किया है, फिर मुतलका वकील को लिख दिया है, और ये मास्टर फाइल में चला गया। ये जहांगीर खान जदूम के दस्तखतों से ये खत जो है वो अभी ताज़ा तरीन जारी किया गया। इससे पहले 6 साल से कोई ऐसा खत भी नहीं था। और हत्या कि ये हमारी आप अप्रिशिएट कर रहे हैं कि हम इस ऑफिस को ठीक कर रहे हैं, ये तो अप्रिशिएट इसमें कहाँ लिखा है कितनी फीस होगी, किधर TOR इनके, देखिए फिर आप उसी चीज पे इसका मतलब आप मुफ्त काम लेते रहे, एक्सप्लॉइट करते रहे वकला को भी, और वकला भी किसी लालच की वजह से ये मुफ्त काम करते रहे इतने इंपॉर्टेंट केसेस में। एक्सप्लॉइट कोई नहीं होता, एक वकला का एक्सपोजर बढ़ता है उनके देखने केस की। ये जदून साहब, क्या ये जो कुछ 6-7 साल में होता रहा है ये गैर कानूनी है या नहीं है, ये बताएं। नहीं, मैं आपको ये नहीं बताता कि ये गैर कानूनी है या नहीं, आपके ख्याल में ये कानूनी है ये बात? अगर देखे ना, एक माइकस से मैंने कहा है ना, अब जज साहब किसी वकील को कहते हैं आप हमें असिस्ट करें। अच्छा, इसका मतलब है जज साहब के कहने पे ये लोग पेश होते रहे। जज साहब का क्या इंटरेस्ट था? नहीं, जज साहब का इंटरेस्ट की बात है, इंसाफ का वो इंटरेस्ट है। कैसे स्टेट का काउंसिल अपॉइंट कर सकते हैं जज हाई कोर्ट के? नहीं करती स्टेट काउंसिल। तो फिर ये किस अथॉरिटी के तहत 6 साल ये सरकारी वकला पेश होते रहे और बगैर तनख्वाह और बगैर फीस के? थर्ड ये देखो ना, आपको बताइए कि ये तो अभी आपने 3 नवंबर का लिखा है ना, लॉ डिपार्टमेंट 1938 में आया है। तो उससे पहले कोई लेटर है ऐसा? नहीं, 1938 में लॉ डिपार्टमेंट का मैनुअल आया है, उसके अंदर लिखा हुआ एडवोकेट जनरल। अच्छा, जो वकला पिछले 6-7 साल पॉइंट कर सकता है, जो 6-7 साल से वकला पेश होते रहे हैं, वो एडवोकेट जनरल के पास थर्ड। एक सेकंड, उनकी कोई फहरिस्तें आपके पास हैं जो 6-7 साल से पेश होते रहे? मैं फहरिस्तें आपको रिकॉर्ड में मंगवा दूंगा। फहरिस्तें हैं, फहरिस्तें और ये तय है कि ये भी मैं पता कर लूंगा कि जो पहले एडवोकेट जनरल आए ये तय है कि उन्होंने कोई नोटिफिकेशन निकाला, वो भी मैं पता कर चलें लूंगा। आपको नहीं, अभी तक तो आपने कहा नहीं, और रिकॉर्ड में मैं चेक करा लूंगा। ठीक है। अब मुझे ये बताइए किसका काम है सरकारी वकला को अपॉइंट करना और उनको तनख्वाह देना, फीस देना, किसका काम है? ये देखिए ना, बेसिकली फिर आप उसी नुक्ते पे हम आज दोनों आ जाते हैं। अब जब तक प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट क्रिएट नहीं होगा तो आगे हम नहीं, मतलब है वो जो लीगली जिसका पैरामीटर है ना कि रिक्रूटमेंट किस तरह करनी है, कौन सा वकील अपॉइंट होगा, कितनी सैलरी होगी, उस वक्त तक नहीं हो सकता जब तक एक स्टैट्यूट हमारे पास नहीं है, कोई बिल नहीं है, एक्ट नहीं है। ये हमने जो लॉ डिपार्टमेंट मैनुअल है उसके अंदर एक छोटी मोटी फीस जो है प्रिस्क्राइब है, तो वो भी चीफ कमिश्नर का प्रोविंशियल गवर्नमेंट का काम है। यहाँ पे प्रोविंशियल गवर्नमेंट ही नहीं है ICT के अंदर। तो आप ये मानते हैं कि कानूनी तौर पे ये जो कुछ भी अभी तक होता रहा पिछले 6-7 साल में ये कानूनी तौर पे दुरुस्त नहीं था? ये नहीं, उसके अंदर इनको सैलरी नहीं देगी या इनको पैसे नहीं देगी, इनको देने चाहिए थे। मैं ये कहता हूँ, अब भी कहता हूँ उनको देने चाहिए। नहीं, सैलरी कहाँ से? जब उनका अपॉइंटमेंट लेटर ही नहीं था तो सैलरी कहाँ से देते? आप तो मुफ्त काम देते रहे, जुबानी कहते रहे कि तुम पेश हो जाओ, तुम पेश हो जाओ। मुझे ये बताएं, ये इतना बड़ा स्कैंडल है जदून साहब, ये कोई स्कैंडल नहीं है। आप कह रहे हैं कि जजेस ने इजाजत दी, आप कहते हैं कानून भी नहीं है, तो इतने बड़े केसेस में जो लोग वकील मुफ्त पेश होते रहे उसकी वजह क्या थी? आप क्यों मुफ्त पेश हुए? इनको फायदा क्या है वकीलों को? देखिए, मीडिया के अंदर जो बंदा मुफ्त काम करता है उसको रोक सकते हैं आप। वो कहते हैं मैं रिपोर्टिंग कर रहा हूँ, किस रिपोर्टर के पास लेटर होता है? देखिए, रिपोर्टर में और सरकार के वकील में फर्क है। आपको बताता हूं, सरकार के वकील के कहने पे मुजरम छूट जाते हैं बड़े बड़े। अब मैंने कितने मुफ्त काम वैसे केस किए लोगों के, बगैर पैसों के किए, प्रोबानो किए हैं। ये लोगों को देखे ना, मुझे ये मतलब पैसा ही नहीं होता। ये जो आप काम कर रहे हैं, ये जो आपने ये जो वकील लगाए हैं सरकार के, ये अपनी प्राइवेट प्रैक्टिस भी इनको करने की इजाजत है? प्राइवेट प्रैक्टिस करते हैं, ये करते हैं ना? जी। सरकार की तरफ से भी पेश होते हैं, प्राइवेट भी पेश हो सकते हैं। फिर एक सरकार एक इनमें से वकील जो है वो मुजरिम की तरफ से भी पेश हो सकता है। इस तरह नहीं हो सकता, नहीं इस तरह नहीं। मैं आपको बताता हूँ ना, वो प्राइवेट कैपेसिटी में आप उसे रोक सकते हैं, आप उसे फीस भी नहीं दे रहे, अपॉइंटमेंट लेटर भी नहीं दे रहे, आप वो क्यों उसका वकील नहीं हो सकता? इस हाई कोर्ट में नहीं हो सकता क्योंकि ही इज अपॉइंटेड एज स्टेट काउंसिल। वो हमारा स्टेट काउंसिल की तरह अथॉरिटी नहीं है, कानून नहीं, आप खुद कह रहे हैं ना, कानून भी बता दिए, देखो ऊपर लिखा हुआ है। ये ना करें ना आप ये ना करें। अच्छा, कानून देखें। अब मुझे ये बताएं, ये अथॉरिटी की तरह। अब मुझे ये बताएं कि क्या हाई कोर्ट के जजों को पता है कि ये स्टेट काउंसिल मुफ्त पेश होते रहे 6-7 साल? पता है उनको? हाँ जी, पता है। कैसे पता है? क्या उनके सामने किसने कुछ एडमिनिस्ट्रेटिवली उनके रिट पिटीशन भी आई है। अच्छा, उसके बाद हमने एडमिनिस्ट्रेटिवली प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट ही जजों को नहीं पता किस तरह पेश होते हैं। वैसे तो तारिक महमूद जहांगीरी जो हैं वो एडवोकेट जनरल रहे हैं और वो भी मुफ्त काम लेते रहे हैं इसी तरह, और अब वो हाई कोर्ट के मुअज़्ज़ज़ जज हैं
مگر ابھی ان کے سامنے بھی کوئی ایسے میٹر پینڈنگ ہے کوئی کہ یہ مفت کیسز اسٹیٹ ان کو پتہ ہے، ان کو علم ہے، انہوں نے بھی کوشش کی ہوگی اپنے دور میں کہ جی ان کو کچھ تو بطور جج وہ ریٹ کیوں نہیں درخواست فیصلے کیوں نہیں ہو رہے ان کے؟ اب جج خود تو نہیں کہہ سکتے میرے پاس یہ ریٹ لے آؤ، کوئی نہیں، مگر ججوں کے سامنے پینڈنگ ہے پچھلے کئی سال سے یہ میٹر ٹیک اپ، دیکھو نا فائنینشیل میٹر ٹیک اپ ہوا ہے، تو کیوں نہیں فیصلہ ہوا؟ جج کیوں نہیں فیصلہ کر رہے؟ ان کو نہیں پتا کہ اس کا کیا سنگین اس کا مطلب نکال سکتے ہیں لوگ؟ دیکھیں پالیسی میٹر انہوں نے کہا ہوا ہے کہ بنائیں، بار بار جو چیف صاحب گئے ہیں انہوں نے بھی کہا ہے، انہوں نے بھی کہا ہے کہ یہ پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ جو ہے یہ گورنمنٹ بنائے اور اس پہ کام بھی ہو رہا ہے، بل لا مسٹری میں پڑھنے کے میرے خیال میں اگلے 1-2 مہینے میں انشاءاللہ ہو جائے گا، انشاءاللہ اگلے 2 مہینے تک۔ اب دیکھیں آپ یہاں ہوتے ہیں کہیں اور ہوتے ہیں اور اگلے 1-2 مہینے تک مفت کام چلے گا، بڑا ہی سنگین معاملہ ہے۔ مختصر آپ اپریشیٹ کریں نا گورنمنٹ کے بندے جو والنٹیئر کر رہے ہیں، تو آپ کی کنسرن ٹھیک ہے، وہ میری بھی کنسرن ہے، ان کو پیسے ملنے چاہیے۔ کیا ریاست کو مفت کام لینا چاہیے لوگوں سے؟ ریاست کہتی ہے آپ خاص کر ریاست ہے، آئیں بل کے کام کریں، خاص کر ایسے کیسوں میں جہاں پہ مجرموں نے کروڑوں روپوں کے وکیل کیے ہوتے ہیں سر، اور آپ بچوں کو مفت آگے کھڑا کر دیتے ہیں۔ بچوں کو نہیں، کیا بڑے مجرموں کے وکیل کروڑوں روپے فیس نہیں لیتے ہیں؟ جو اس میں بہت میں سمجھتا ہوں بڑا سیریس کیس ہے، میں خود اس میں پیش ہوتا ہوں۔ آپ یہ بتائیں آپ کیسے طے کرتے ہیں کتنا سیریس کون سا کیس؟ کیس کے آپ خود ہی کہا ہے بڑے مجرم کا کیس ہے کہ تو مجھے پتا ہوگا نا، کیسے پتا چلتا ہے یہ بڑا مجرم ہے چھوٹا ہے؟ آپ مجھے بتائیں نا، آپ نے خود کہا ہے آپ اس کی فیس سے اندازہ لگاتے ہیں مخالف؟ فیس نہیں، کرمینل افینس دیکھیں نا، ایک بندہ 302 کا مرڈر کرتا ہے، پتہ نہیں چلے کہ افینس زیادہ ہے۔ اب ایک 489F کا 1 لاکھ روپے کا چیک آ جاتا ہے، ٹھیک ہے، اب اس میں دیکھیں نا ایک بندہ 7-8 سال کی اسٹینڈنگ ہے، وہ مجھے پتا ہے یہ کیس کر سکتا ہے۔ 1 لاکھ روپے چیک والے کیس میں ریاست جو ہے ایک ایسا وکیل پیش کر دیتی ہے جس کو کوئی فیس نہیں دیتی، اور ریاست کی مفت جو ہے وہ کیس ریاست دے گی انشاءاللہ، امید ہے انشاءاللہ آپ بھی دیں گے، ہم بھی ریاست دیں گے، آپ بھی کوشش کریں گے۔ آپ نے سنا ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد جہانگیر جدون کو، بات صرف اتنی سی ہے کہ صرف ہماری حکومت نہیں، اسلام آباد کے چیف کمشنر ہی نہیں، بلکہ یہ غفلت ہے ہماری عدلیہ کی بھی، اور خاص طور پہ ہائی کورٹ کے عدلیہ کے لیے، کہ جنہوں نے ایسے وکلا کو اجازت دی کہ وہ ایسے بڑے مقدمات میں بھی پیش ہوں جن میں معاشرے کے خلاف کام کرنے والے بڑے بڑے مجرم جو ہے ان کی سزاؤں کی اپیلیں لگی ہوں، اور ان ججوں نے ریاست کی طرف سے پیش ہونے والے ان مفت وکلا کی دلائل کی بنیاد پہ ایسے بڑے فیصلے بھی کر دیے، اور ایسے تمام فیصلوں کے خلاف اپیلیں سپریم کورٹ تک جاتی ہیں۔ لیکن شاید کسی کو یہ خیال نہیں، ہمارے معزز ججز کو یہ خیال نہیں کہ جو سرکار کی طرف سے وکیل پیش ہو رہا ہے، کیا وجہ ہے کہ وہ مفت پیش ہونے کے لیے بھی تیار ہے، اور ایک طرف مجرموں کے کروڑوں روپے فیس لینے والے وکلا، اور دوسری طرف ریاست کے وکیل جو کہ بغیر فیس کے پچھلے 6-7 سال سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ریاست کی نمائندگی کر رہے ہیں۔ یہ وہ سوال ہے جس کے جواب کے لیے ایک مکمل تحقیق ہونی چاہیے، تفتیش ہونی چاہیے، یہ جاننے کے لیے کہ ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد کے آفس میں آخر کیسے ان ہزاروں سینکڑوں وکلا کو ایسے بڑے کیسز میں مفت پیش ہونے دیا گیا، اس کی کیا وجہ تھی، اور پھر آخر کیسے ہائی کورٹ کے معزز ججوں نے یہ سب کچھ جانتے بوجھتے ہوئے بھی یہ سلسلہ جاری رکھنے کی اجازت دی۔ مطیع اللہ جان، MJ TV سے اتنا اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔